वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत कौमी सलामती कमेटी का इजलास का एलामिया जारी कर दिया गया है। आपकी नज़रों से भी गुजरा होगा, लेकिन उसकी की पॉइंट या बॉटम लाइन में आपसे डिस्कस करना चाहूँगी कि पानी रोकने के इक़दाम को ऐलान जंग तस्वुर किया जाएगा। ये सलामती कमेटी का एलामिया है। किस तरह देखती हैं आप आज के इजलास के एलामिये को? हुमा बकाई साहिबा, मुझे आपकी आवाज नहीं आ रही है दीदी। जी हुमा बकाई साहिबा, मैं आपसे ये जानना चाह रही हूँ कि आज जो एलामिया जारी किया गया है कौमी सलामती कमेटी के इजलास का, उसमें पानी रोकने के इक़दाम को ऐलान जंग तस्वुर किया गया है, क्या कहिएगा इस पर? बिल्कुल भी सरप्राइजिंग नहीं है जी। ये तो ट्रीटी का क्लॉज ये कहता है कि अगर कोई भी फरीक यूनिलैटरली इस ट्रीटी को सस्पेंड करेगा या इसको खत्म करेगा तो उसे ऐलान जंग के तौर पर देखा जाएगा। इंडिया के अपने जो मरासले हैं, जो उनके अपने आज लिखने वाले लोग हैं, वो ये बता रहे हैं कि ये कुछ नहीं कर सकता इंडिया कम से कम 2-3 महीने तक। तो मतलब पानी, जैसे अभी मुशाहिद हुसैन सैयद ने कहा कि जी दरिया कोई टैप थोड़ी होते हैं कि आपने दरिया बंद कर दिया। तो एसेंशली मेरा ख्याल है दिस इज अ लॉट ऑफ हॉट एयर। इंडिया इस हवाले से कुछ कर नहीं सकता और पाकिस्तान ने एप्रोप्रिएट जवाब दिया है। ना हम हाइपर हुए, ना हमने बैक फुट पे गए, हमने बिल्कुल एप्रोप्रिएट जवाब दिया है। और मेरा ख्याल है कि अब इंडिया बैक ऑफ कर जाएगा। ये कुछ एक्रोबैट्स हैं जो उन्होंने किए और अब तवादुर के साथ खबरें आ रही हैं कि ये स्टेज था, ये झूठ था। तो इन टाइम उनके अपने लोकसभा में ये सवाल उठेगा। जिस बात पर इंडिया पर्दा डालना चाह रहा है वो ये है कि ह्यूज इंटेलिजेंस एंड सिक्योरिटी फेलियर ऑन द पार्ट ऑफ द इंडियन गवर्नमेंट। जब ये बात उनको समझ में आ गई तो फिर उन्होंने अपने मीडिया को मोबिलाइज किया ताकि वो इसको पाकिस्तान के सर पर डाल सकें। तो ये पलंदा है झूठ का। और सारी उन्होंने नॉन काइनेटिक मेजर्स जो थे वो अनाउंस किए थे और जाहिर है उसमें कोई सब्सटेंस नहीं है। इट्स लाइक अ लॉट ऑफ हॉट एयर, इट विल डाई डाउन। डॉक्टर साहबा, अब आप क्या समझती हैं? पाकिस्तान ने रद्द अमल भी दे दिया, सूरत हाल को डी एस्केलेट किस तरह किया जाएगा? आर्मी बरादरी को आगे आना होगा? जी, डी एस्केलेट तो पाकिस्तान ने कर दिया ना। दिस इज सीन एज एन एक्ट ऑफ वॉर, वाटर वॉरफेयर तकरीबन उन्होंने शुरुआत की है, लेकिन हमने बॉर्डर पे रिस्पॉन्स करने की बात नहीं की, हमने डिप्लोमेटिक रिस्पॉन्स की बात की है। हुमा बकाई साहब, इफ्तिखार शराजी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, वो भी आपसे सवाल करना चाहेंगे। जी इफ्तिखार साहब। अच्छा डॉक्टर साहब, थैंक यू फॉर योर टाइम। इनफैक्ट क्योंकि पाकिस्तान तो माजी में भी मुसलसल कोशिश करता रहा हिंदुस्तान को अंगेज करने की, लेकिन इस हवाले से जब तक हम कोई डिप्लोमेटिक एंगेजमेंट पर नहीं जाएंगे, कुछ बासर ममालिक को साथ नहीं रखेंगे, तो शायद हिंदुस्तान इसी तरह आगे बढ़ता रहेगा। तो इस हवाले से कुछ बताइए कि क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए। कुछ हमारे दोस्त ममालिक मिडिल रीजन के अंदर जैसे रशिया है, चाइना है, तो आपके ख्याल में ये बेहतर ना होगा कि इन ममालिक के जरिए कुछ दबाव की कैफियत बनाई जाए? देखिए, मैं आप बिल्कुल बजा फरमा रहे हैं। हैविंग डिप्लोमेटिक सपोर्ट इन द रीजन एंड बियॉन्ड बहुत हमेशा एक अच्छी स्ट्रैटेजी होती है, लेकिन हमने भारत के साथ देखा है कि हमें कुछ चीजें ऐसी करनी पड़ती हैं जहां हम भारत को पुश बैक दें। आपको याद होगा मुशर्रफ के जमाने में भी हम बिल्कुल आई बॉल टू आई बॉल सिचुएशन में थे और हम कई दिन उस सिचुएशन में रहे जब भारत पीछे हटा, क्योंकि भारत से जो इन्वेस्टमेंट है उसकी स्लाइड शुरू हो गई। यानी जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट भारत में आता है और जिससे वो इतना अपनी मईशत को खड़ा करता है, जब वो वहां से जाने लगा तो भारत ने खुद बैक ऑफ किया। ब्लूमबर्ग की पूरी स्टैटिस्टिक्स हैं इस हवाले से। मेरा नहीं ख्याल कि भारत विल गो दैट वे अगेन। और ये पूरी चीज जो है ना, ये इट्स अ लॉट ऑफ हॉट एयर। उन्होंने वेपन्स पकड़े हैं अमेरिका से और कन्वेंशनल वेपन्स पकड़े, शॉर्ट रेंज कन्वेंशनल वेपन्स जो वो इस्तेमाल करता है अंदर अपनी माइनॉरिटीज के खिलाफ, अपने लोगों के खिलाफ, कश्मीर के अंदर। ये उसकी बहुत ही भोंडी जस्टिफिकेशन थी। पाकिस्तान ने रिस्ट्रेंट के साथ जवाब दिया है और बावर कराया है कि इससे आगे मत बढ़िएगा। और इनफैक्ट ये कि भारत का चेहरा दुनिया को दिखाने के लिए कल ये आर्गुमेंट भी डिबेट में आया है कि कुलभूषण जाधव के मामले को भी अब हमें एक्सपीडाइट करना चाहिए और उसका जो एक ड्यू प्रोसेस को कंप्लीट करके तो उनको जो सजा देनी है हमने दें, ताकि दुनिया को ये भी पता चले कि हिंदुस्तान खुद पड़ोसी ममालिक में क्या कुछ कर रहा है। लेकिन ये पाकिस्तान थोड़ा स्ट्रैटेजिक रिस्ट्रेंट का मुजाहरा करता है, बावजूद तमाम तर मसाइल और मोदी गवर्नमेंट के एक्सट्रीमिस्ट व्यूज और एटीट्यूड के बावजूद फंक्शनल रिलेशनशिप रखने की कोशिश करता है।
اور دیکھیے میں ہمیشہ ایک جملہ کہتی ہوں, انڈیا کو بیڑی انڈیا ڈالے گا. مودی صاحب جو لینڈ سلائڈ وکٹریز کی باتیں کرتے تھے وہ بیرلی حکومت میں آئے ہیں, اور آپ کو پتا ہے کہ انڈیا میں مستقل الیکشنز ہوتے ہیں, تو مودی اسٹرگل کر رہے ہیں اپنے آپ کو سامنے, اپنے آپ کو پاورفل کرنے کے لیے. ان کا تو خیال تھا وہ الیکشن سویپ کریں گے, ایسا کچھ نہیں ہوا. تو یہ مودی کی اسٹرگل ہے. انڈیا مودی کو ریسٹرین کر رہا ہے, انڈیا کی مائنورٹیز مودی کو ریسٹرین کر رہی ہیں, کانگریس ایمرج ہو رہی ہے ایز اے ریسٹریننگ پاور. تو اس سب کو کاؤنٹر کرنے کے لیے سب سے آسان طریقہ کیا ہوتا ہے؟ سب سے آسان طریقہ پاکستان کے ساتھ یہ صورتحال پیدا کرنی ہوتی ہے, اور جو مودی کر رہے ہیں. تو اٹس کوائٹ آبویس, لیکن اب دنیا بدل گئی ہے, ایکسپوز ہو جاتے ہیں. اچھا ہما بقائی صاحبہ, آپ کا جملہ کہ اب دنیا بدل گئی ہے, اب سب کچھ سامنے آ جاتا ہے, میں اسی چیز کو آگے بڑھانا چاہوں گی. اس طرح کے فالس فلیگ آپریشن سے, ثبوت نہ ہونے سے, اور جس طرح بھارت واویلا مچاتا ہے, میں افتخار چرائے صاحب کے الفاظ کوٹ کرنا چاہوں گی کہ عالمی سطح پر اب بھارت کو اس طرح سے تسلیم بھی نہیں کیا جا رہا اور کوئی سیریس بھی نہیں لے رہا. خود بھارت کے لیے کتنی شرم کی بات ہے. دیکھیے بھارت تھوڑا سا بیک فٹ پہ تھا, کیونکہ جو صورتحال کینیڈا میں ہوئی, جو صورتحال یونائٹڈ اسٹیٹس میں ہوئی, تو بھارت ایز اے ٹیرر اسپانسرنگ اسٹیٹ کے طور پر سامنے آیا ہے. ہم تو کہہ رہے ہیں کہ ہم لوگوں کو انگیج کریں گے, ہم تو ڈوسیئر دیتے ہیں یونائٹڈ نیشنز کو جب ہم کہتے ہیں بھارت کی انوالومنٹ ہے. ہمارے پاس امریکن جنرلز کے ٹیسٹمونیلز ہیں جو کہتے ہیں کہ ہاں جی بھارت شرارت کرتا ہے افغانستان سے پاکستان کے اندر. بھارت نے تو بند کیا ہوا ہے راستہ تمام میڈیا کا کشمیر میں. وہ 4 پسندیدہ لوگوں کو لے جاتا ہے, اور پھر اس کے علاوہ وہ کشمیر اپنے لوگوں کے لیے نہیں کھولتا, اپنے جرنلسٹ کے لیے نہیں کھولتا. تو یہ تو دس از وی لیو ان اے ڈفرنٹ ورلڈ. اس وقت انفارمیشن ٹیکنالوجی کی دنیا ہے, اور یہ جو پیج ہے نا یہ پرانی پلے بک کا ہے, یہ اب فلائی نہیں کرتا. اچھا ہما بقائی صاحبہ, بھارت کی دہشت گردی میں ملوث ہونے کے ثبوت بھی موجود ہیں آن ریکارڈ, جیسے کہ آپ نے یو ایس اور کینیڈا کا ذکر کیا. اقوام عالم خاموش کیوں ہیں؟ کیا معاشی مفادات ہیں جن کو ملحوظ خاطر رکھ کر آنکھیں موند لی جاتی ہیں؟ دیکھیے ہم بہت مشکل دنیا میں رہ رہے ہیں. جو اسرائیل نے پیلسٹائن کے ساتھ کیا, جو رشیا یوکرینین کانفلکٹ کی صورتحال ہے, وہاں پہ انٹرنیشنل لا اور ڈیموکریٹک فورسز کمزور پڑی ہیں, رول آف لا بھی کمزور پڑا ہے, ہیومینیٹیرین لا اور ہیومن رائٹس کی تو دھجیاں اڑ گئی ہیں. تو ظاہر ہے اس وقت بہت ریئلسٹ ورلڈ ہے, اور کیونکہ انڈیا کے معاشی مفادات جڑے ہوئے ہیں ویسٹ کے ساتھ, اور ویسٹ کا بالخصوص امریکہ کا ایک لارجر کانسٹرکٹ ہے جو خطے میں چائنا کی کنٹینمنٹ تھرو انڈیا دیکھتا ہے, تو وہ انڈیا کی پشت پناہی بھی کرتا ہے اور انڈیا کی حرکتوں سے نظر پوشی بھی کرتا ہے. تو یہ دیز آر دا ریالٹیز. تو میں پہلے بھی گزارش کر چکی ہوں کہ پاکستان جو ہے اٹ ہیز بین ایبل ٹو ہینڈل انڈیا آن اٹس اون. ہم ضرور اپنے دوستوں کو کلٹیویٹ کریں گے, لیکن وہ نہ بھی ہو تو ہم انڈیا کو ہینڈل کر پاتے ہیں, کیونکہ ہم نے ہمارے پاس اب نیوکلیئر پیرٹی ہے, کسی کو اچھا لگے یا برا لگے نیوکلیئر پیرٹی تو ہے.